अस्सलामुअलैकुम। आपको जुम्मा मुबारक हो। और जुम्मे की सुबह सुबह आपसे मुखातिब हो रहा हूँ। क्या हाल है? ठीक है, खैरियत है? दोस्तों, नवाज शरीफ का जो बयानिया था ना कि वोट को इज़्ज़त दो, उसकी कामयाबी हुई है। ये जो परवेज़ मुशर्रफ को सज़ा हुई है ना, ये उसकी कामयाबी हुई है। और अल्लाह ताला चिड़ियों से बाज कैसे मरवाता है, ये भी मैं आपको आखिर में बताऊंगा। बात यह है कि नवाज शरीफ साहब को हम सब लोग जो है ना, उसकी सच्चाई के ऊपर और उसकी दलेरी पे हम सलाम पेश करते हैं। जो दलेरी आपको शहबाज शरीफ में नज़र नहीं आएगी या किसी और लीडर में नज़र नहीं आएगी। तो नवाज शरीफ ने इनफैक्ट अपने आप को साबित किया है कि वो एक मुखलिस लीडर है और मेड इन पाकिस्तान है। हमेशा नवाज शरीफ के बारे में यही कहा जाता है कि वो मेड इन पाकिस्तान है, पाकिस्तान का वफादार है, पाकिस्तान में रहने वाला है। अल्लाह ताला उसको सेहत दे। नवाज शरीफ ने हमेशा ये आवाज़ बुलंद की, क्योंकि नवाज शरीफ की हुकूमत को 2 दफ़ा ख़त्म किया गया और परवेज़ मुशर्रफ ने उनकी हुकूमत ख़त्म की और उससे पहले जो है फिर उनकी हुकूमत ख़त्म हुई। तो ये जो परवेज़ मुशर्रफ को कल सज़ा हुई है ना दोस्तों, ये इनफैक्ट नवाज शरीफ की बयानिए की कामयाबी हुई है। और मैं ये समझता हूँ कि कल मुझे बड़े फ़ोन आए हैं कि जी नवाज शरीफ की अज़मत को सलाम। तो मैंने कहा यार ये फ़ैसला तो आया है मुशर्रफ के ख़िलाफ़। तो उन्होंने कहा नहीं जी, ये जो उन्होंने लोगों को ज़ुबान दी है, लोगों को उन्होंने ताकत दी है, बोलने की ताकत दी है। तो ये जज भी वो बोलने लगे कि पहली दफ़ा तारीख़ में, पाकिस्तान की तारीख़ में पहली दफ़ा जो है आइन तोड़ने पर किसी को सज़ा हुई है। ये बहुत बड़ी बात है। पाकिस्तान में जहाँ पे वो कहते हैं कि सिर्फ एक छोटे मामूली एस्टेब्लिशमेंट का अहदेदार आता है और वो कहता है ये करो और वो हो जाता है। इसमें आप शौकत अजीज़ सिद्दीकी जस्टिस का बयानिया भी आप देखें, उसने भी आप हम सब लोगों को यही बताया था। लेकिन पहली दफ़ा हुआ है कि एक बहुत बड़े आदमी की सज़ा हुई है और मेरिट पे हुई है और सज़ाए मौत हुई है। हम अक्सर कहते हैं जी कि जजों का जी जो है ना एहतसाब हो जाता है। सियासतदानों का पहले हुआ है, एक सियासतदान को फांसी लगाई गई है, वो भी किसी का बेटा था, उसको भी गद्दार बनाया गया, फांसी लगाई गई। फिर जनाब किसी को घर भेजा गया, किसी को नाअहल किया गया। तो ये पहली दफ़ा है कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को सिविलियन इदारों से जो है ना वो फांसी हुई है। सिविलियन इदारों से, विद इन आर्मी तो ये होती रहती है, एहतसाब होता रहता है। अब नवाज शरीफ के बयानिए की फतह कैसे हुई है, वो ये है कि ये केस नवाज शरीफ ने बनाया था। आपको पता है नवाज शरीफ ने जुर्रत का मुजाहरा किया था और राहील शरीफ साहब इसके बड़े ख़िलाफ़ हो गए थे कि आपने ये परवेज़ मुशर्रफ के ख़िलाफ़ रेफरेंस क्यों दायर किया। उनको मना करते रहे, लेकिन नवाज शरीफ ने कहा नहीं जी मैंने ये रेफरेंस दायर करना है। कानूनी मुशीरों ने उनको मशवरा दिया कि आइन तोड़ा गया है, एमरजेंसी लगाई गई है, तो ये मुशर्रफ के ऊपर 100% फिट केस है। अब ये मुआवजा कैसे हुआ है और ये चिड़ियों से बाज कैसे मरवाया गया है, ये मैंने आपको कहा था कि बताऊंगा आखिर में। चिड़ियों से बाज इसलिए सर मैं कह रहा हूँ कि इस वक्त जो है ना, जो मौजूदा हुकूमत है, ये केस तो बनाया नवाज शरीफ हुकूमत ने। अब जो मौजूदा हुकूमत है ये परवेज़ मुशर्रफ साहब को बचाना चाहती थी और परवेज़ मुशर्रफ भी अपने आप को बचाना चाहता था। यानी कि मुद्दई भी परवेज़ मुशर्रफ का हामी था और परवेज़ मुशर्रफ मुलज़म था, खुद उसने आपको तो बचाना ही बचाना है। तो दोनों तरफ से मुशर्रफ के हामी थे। लेकिन ऐसा माहौल बन गया कि
پرویز مشرف کو پھانسی ہو گئی۔ اب سارے لوگ عمران خان کو کہہ رہے ہیں، عمران خان دیکھیں نا، اب عمران خان کی حکومت ہی اس جج کے خلاف ریفرنس بھی پیش کر رہی ہے، اپیل کا بھی بار بار کہہ رہی ہے، تک نہیں بنتا اپیل، بھائی مدعی تو جیت گیا ہے، تو پھر کیونکہ یہ پرویز مشرف صاحب کو عمران خان جو ہے نا سزا نہیں دلوانا چاہ رہے تھے۔ کل ڈی جی آئی ایس پی آر کی آپ نے پریس کانفرنس بھی، آرمی تو بالکل ہی نہیں چاہ رہی، بظاہر ہے آرمی تو نہیں چاہ رہی، تو لیکن سب لوگ آرمی کو کہہ رہے ہیں کہ بھئی آپ آئسولیٹ رہیں، پرویز مشرف کو جو سزا دی جا رہی ہے نا وہ صدر پاکستان کے طور پہ دی جا رہی ہے، اور اس کو جو غدار کہا جا رہا ہے وہ آئین توڑنے کے حوالے سے کہا جا رہا ہے، ورنہ نہیں، اس کے چیف آف آرمی سٹاف پہ کوئی سوال نہیں ہے، اس کے جو ہے نا حب الوطنی کے اوپر کوئی سوال نہیں ہے، وہ حب الوطن ہے، وہ گوریلا ہے، ایس ایس جی کا کمانڈو ہے، سارا کچھ ہے۔ اب دیکھیں کہ مدعی بھی ان کو بچانا چاہ رہا تھا تو پھر بھی سزا ہو گئی، تو چڑیوں سے باز اللہ نے مروا دیا نا، چڑیوں سے باز مروا دیا کہ اب عمران خان کی حکومت کو تانے مل رہے ہیں کہ بھئی تم نے یہ کیس واپس کیوں نہیں لیا تھا؟ حکومت کیس واپس لے لیتی تھی، سمپل کہتی کہ جی ہم نے یہ ریفرنس دوبارہ دائر کرنا ہے، آپ اس ریفرنس کو واپس دو، تو ان کی عقل پہ پردے پڑ گئے اور اب ان کو سزا ہو گئی، اور وہ سزا جو ہے نا یہ اب سپریم کورٹ میں بھی دیر نہیں لگے گی، سپریم کورٹ میں 30 دن کے اندر اندر، ویسے تو عام کیس میں 7 ڈیز ہوتے ہیں، لیکن وہ ماہرین یہی کہہ رہے ہیں کہ 30 دن کے اندر اندر جو ہے نا وہ ان کو اپیل کریں گے سپریم کورٹ میں، اور اگلے 30 دن کے اندر اندر میرا خیال ہے اس کا فیصلہ ہو جائے گا۔ آج آصف سعید کھوسہ صاحب جو ہے وہ ریٹائر ہو رہے ہیں، اور ان کے اوپر بھی بہت الزام لگا رہے ہیں، حکومت کے اوپر آرمی والے بھی لگا رہے ہیں، آصف سعید کھوسہ کے اوپر الزام لگا رہے ہیں کہ اس نے 2 ہفتے پہلے کہا تھا کہ ہم مشرف کے خلاف جو ہے نا وہ فیصلہ آنے والا ہے، تو حالانکہ ان کا مقصد تھا کہ ہم نے ان کا ٹرائل شروع کیا ہوا ہے، ایک طاقتور کا ٹرائل شروع کیا ہوا ہے۔ تو اس طرح دوستو چڑیوں سے باز جو ہے نا وہ مارا گیا ہے، اور مدعی کے نہ چاہنے کے باوجود مدعی جیت گیا ہے۔ مدعی ہارنا چاہتا تھا، دیکھیں نا کیسی بات ہے، مدعی ہارنا چاہتا تھا لیکن مدعی جیت گیا ہے، اور پرویز مشرف کو سزا ہوئی ہے۔ تو یہ نواز شریف صاحب کی قربانی جو ہے نا یہ لوگ اس کو کریڈٹ دے رہے ہیں، اور نواز شریف کا بیانیہ جیتا ہے، اور اس کو ونس فار آل جو ہے نا سیٹل ہو جانا چاہیے کہ آئندہ جو ہے نا آئینی حکومتیں ہوں، دستور کے مطابق حکومت ہو۔ آپ دیکھیں نا جی عمران خان کی شہباز شریف کے ساتھ، زرداری کے ساتھ لڑائی چل رہی ہے، چلے کبھی وہ جیتیں کبھی وہ جیتیں، لیکن امپائر تو نہ جیتے، امپائر تو کھیل ہی نہیں نہ رہا ہوتا، تو امپائر کیوں جیتے؟ یہ پولیٹیکل پارٹیز آپس میں لڑیں، سبق سیکھیں، یورپ امریکہ میں بھی ایسے ہی وہ اوپر آئے ہیں۔ تو نواز شریف کا بیانیہ جیت گیا ہے جی، تو نواز شریف کی عظمت کو سلام ہم پیش کرتے ہیں، بالکل کرتے ہیں، اور چڑیوں سے باز مروا دیا گیا ہے۔ خدا حافظ، تھینک یو، جمعہ مبارک۔